वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट डॉक्टर नवीद और आप इस वक्त देख रहे हैं 72 न्यूज़। आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं मोहम्मद जफर इकबाल साहब के साथ, जो कि सेक्रेटरी हैं 59 शैली गरबी की, और इनसे मिलते हैं। और सबसे पहले इस वक्त इनसे ये पूछते हैं कि कोरोना के हवाले से इस वक्त जो SOPs पर अमल हो रहा है या नहीं हो रहा, उस हवाले से, और ख़ास तौर पे पब्लिक ट्रांसपोर्ट 2 दिन के लिए बंद हो रही है, माशी हालत कैसी है उस हवाले से, और ख़ास तौर पे आज से 3 दिन हो गए मौलाना साहब का एक मसला बना हुआ है जो कि मुल्की सलामत के लिए एक बहुत बड़ा खतरे के बायस है। फ्रांस के सफ़ीर को निकालो। हमारे लिए तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई नबी उसके बाद आएगा नहीं आएगा, ये तो हमारा खत्म नबूवत के हवाले से जो है ना एक अकीदा है, हम तो इस पे अमल पैरा हैं। लेकिन उसका कसूर क्या है? काम किसी ने किया है और कसूर पाकिस्तान उसका भुगते, अवाम भुगते, ये अच्छी बात नहीं है इस हवाले से। और ख़ास तौर पर इस वक्त जो मुल्की मुआशियत है, महंगाई है, उस हवाले से आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं जफर इकबाल साहब के साथ। अस्सलाम वालेकुम सर। क्या हाल है सर? ठीक ठाक, बिल्कुल जी। पहली बात तो SOP कोरोना के हवाले से SOP ये शहरों में तो जो ऑफिशियल ऑफिसेज में हैं वहाँ तो वो उनके जो SOPs हैं उनको फॉलो किया जा रहा है, लेकिन जनरली जो अवाम मैसेज है उसमें तो कहीं ना कहीं बाजार में, ना कहीं रूरल एरिया में, हत्ता के बाजारों के अंदर, शहरों में भी कहीं भी नजर नहीं आते इनके ऊपर SOPs पे अमल। तो डेफिनेटली अगर वो गवर्नमेंट इस अपनी जो वो रेट है उसको कायम करे तो ये मुमकिन है, 100% मुमकिन है। एक दिन में ये सारा कुछ हो सकता है अगर कोई करने वाला हो तो। दूसरी बात ये कि रोज इजलास तो होते हैं, ठीक है ना सर, वो लेकिन इजलास में बैठ के इजलास करने से कुछ नहीं होता जब तक प्रैक्टिकली उसको फॉलो ना करवाया जाए। ये इंतजामिया का काम है, इंतजामिया चाहे तो एक दिन में, 1 घंटे में इस पे सब अमल पैरा करवाया जा सकता है, अमल हुआ जा सकता है। ये मुमकिन ही नहीं है कि आप 2 आदमी खड़ा कर दें सड़क पे, उनको विदाउट मास्क जो भी निकले उसको 500 रुपया फाइन करें, 1 घंटे में ये उस पर अमल होगा, कोई आदमी वहां से गुजरेगा ही नहीं। बहुत सारी FIR लाहौर में हुई सर, FIR चंद एक लोगों पे हुई ना, सड़क पे खड़े हो जाएं किसी बाजार में, आप कोई आदमी किसी को छोड़े नहीं, बड़े लोगों को छोड़ दिया जाता है, छोटे जो है वो गरीब आदमी को पकड़ के जेलों में दिया जाता है। तो ये ऐसा तो अमल नहीं होगा ना। मौलाना साहब गिरफ्तार हो गए, यहाँ पे हंगामे हैं, पूरे पाकिस्तान में हो रहे हैं, वहाँ पे SOPs पर अमल नहीं हो रहा, ठीक है। वहाँ पे फिर अगर कोरोना फैलता है, एक तो मुल्की सलामियत के लिए खतरा है, सबसे बड़ी बात यह है कि जो तोड़ फोड़ हो रही है खास तौर पे वो हमारा ही नुकसान अगर हम सोचा जाए तो, बिल्कुल है, ठीक है। दूसरा, उसके अलावा इस वक्त कोरोना के अगर केसेस ज्यादा हो गए, हमारे पास तो इतनी सहूलियात भी नहीं है कि हम उन पेशेंट्स को डील कर सकें। बिल्कुल ऐसा ही है जी। ये जितने भी जुलूस वगैरह निकल रहे हैं इनमें कहीं भी SOPs जो है वो नजर नहीं आ रहे, नुकसान हो रहा है, हंगामे नहीं होने चाहिए। एहतजाज अगर करना है तो पुरअमन करें, इसमें जमहूरी हक है, अवाम का हक है वो एहतजाज करना। लेकिन इसमें गवर्नमेंट जो है वो भी थोड़ा सा है कि जब इनका जो मुआहदा हुआ वो फैजाबाद धरने में, उसमें ये शिक माननी नहीं चाहिए थी, उसको उस वक्त हैंडल किया जा सकता था। अब भी लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ने डेडलाइन जो दी थी वो 20 अप्रैल की दी थी जी, ठीक है। इससे पहले ही ये सारा कुछ होना शुरू हो गया। अब भी खान साहब ये कह रहे हैं कि मैं असेंबली में जाऊंगा, असेंबली में जाके मैं पेश करूंगा और इस पे इंशाअल्लाह ताला मैं पूरी कोशिश करूंगा कि ये अमल हो। नहीं, ये फिर इनको अरेस्ट नहीं करना चाहिए था। अरेस्ट करने की तो कुछ और वजूहात, फिर वो वजूहात भी अवाम के सामने लाएं। सही बात है, अवाम के सामने लाएं, अवाम को पता चले क्यों अरेस्ट किया गया, तो वो अरेस्ट किया करें। अगर गलत है तो अवाम को बताना चाहिए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे दीन तो नहीं खिलाया, बिल्कुल नहीं खिलाया, लेकिन जहां जरूरत पेश आई वहां तलवार से भी काम लिया गया, लेकिन वो दुश्मनों के खिलाफ। हाँ, ये हाल नहीं है कि आप हम सफीर को बाहर निकाल दें, ये तो कहीं बनती नहीं बात। सर, ये तो एक अलग इशू है। अवाम इधर से भी मुसलमान है, मारने वाले भी मुसलमान है, मरने वाले भी मुसलमान। बिल्कुल ऐसा ही है। अब जो अवाम है वो तो जज्बात में निकलती है, पुलिस का काम है उनको रोकना। जब यहाँ कहीं वो तोड़फोड़ करेंगे, रोकेंगे, पुलिस वाले कितने सारे मारे गए, वो भी मारे गए। दोनों तरफ से नुकसान हो रहा है ना, किसको नुकसान हो रहा है? पाकिस्तान का, अवाम का, हमारे मुल्क का नुकसान हो रहा है, फाइनेंशियली भी हो रहा है, जानी भी हो रहा है, माली भी हो रहा है। ये जो चीजें हैं ये इस पे भी कोई ना कोई ऐसा गवर्नमेंट को इनिशिएटिव लेना चाहिए कि जो एहतजाज हो, पुरअमन हो, और गवर्नमेंट जो है वो अगर कोई एहतजाज करता है तो उसको फौरी उसको हैंडल करना चाहिए। अब 10-10 दिन, 15-15 दिन धरने देते हैं, कोई आदमी आके बात ही नहीं सुनता। जब नहीं सुनेगा तो फिर कुछ तो होगा।
پھر اس کا ریئیکشن تو ہوگا. لاسٹ پہ مہنگائی اس وقت مہنگائی بہت زیادہ ہے, غریب آدمی جو ہے وہ پس گیا, اس کی کیا پس گیا ہے, اس کی غلط پالیسیاں گورنمنٹ کی. اس میں کچھ بھی نہیں. جو چیزیں وہ خان صاحب آئے تھے, جو چیزیں بات کہی تھی کہ جی تبدیلی لائیں گے, تبدیلی تو نظر نہیں آئی. مان لیا کہ اکنامیکلی پاکستان کو مشکلات درپیش ہیں, لیکن کچھ معاملات ایسے ہیں جہاں بغیر پیسے کے اصلاحات کی جا سکتی, کہیں بھی نظر نہیں آئی. کہیں بھی کوئی ریٹ گورنمنٹ کی نظر نہیں آ رہی. اب بجلی کا بل دیکھ لیں, جہاں 3,000 بل تھا, میرا خیال 10,000 پہ آ گیا. تو ٹیکسز میں اضافہ ہوا. ٹیکسز کون لگا رہا ہے؟ بات وہ بل پہ ہی آتی ہے نا, کاؤنٹ تو بل میں ہی ہوتا ہے نا. لوگ یہ نہیں دیکھتے ٹیکس. IMF کو کیا جواب ہے؟ یہ تو کہہ رہے تھے ہم نے قرضہ نہیں لینا. ورلڈ بینک اب تو وہ ان سے زیادہ اسٹیٹ بینک بھی رکھا جا رہا ہے. وہ دیکھیں یہ سارا کچھ جو ہے نا وہ باتیں کرنی باہر بیٹھ کے آسان ہوتی ہیں, پریکٹیکلی کام کرنا مشکل ہوتا ہے. پھر وہ عوام یہ بات کہنے پہ آ گئی ہے کہ قرض وہ بھی لیتے تھے, انہوں نے بھی لیا, وہ کچھ دیتے تھے, انہوں نے دیا بھی کچھ نہیں. الٹا مہنگائی کئی گنا بڑھ گئی. سب تو کہہ رہے ہیں کہ میں نے اتنے ارب ڈالرز جو ہے نا وہ قرضہ اتارا ہے. لے کے قرضہ اتارا ہے نا, قرضہ لیا ہے تو لے کے اتار دیا. ترقیاتی کام تو ہوئے نہیں, کچھ بھی نہیں ہوا. ایک میرا خیال ہے 1 روپیہ بھی نہیں کہیں ڈیولپمنٹ میں لگا. ہم نے یہ جو پچھلے 2.5 سال یہ جو چیئرمین شپ رہی, میرا خیال ہے اتنے کام ہم نے کیے کہ پورے ہمارے علاقے میں ہم نے جو بھی کچی آبادیاں تھی وہاں نالیاں بنائی, سولنگ لگوائے. وہ پیسہ گورنمنٹ کا ہی تھا. یہ بھی دے سکتے ہیں نا, یہ بھی دیں, کام ہوگا, عوام خوش ہوں گے. گورنمنٹ کا تو پیسہ ہوتا ہے نہیں, پیسہ تو ہمارا ہوتا ہے جو ہم ٹیکس کی شکل میں دیتے ہیں. ٹیکس کی شکل میں دیتے ہیں, ہمارا حق بنتا ہے وہ ریٹرن کرتے ہیں نا عوام کو. ہم اسمبلیوں میں جو MNA MP حضرات یا نیچے طبقے میں آ جائیں, چیئرمین بناتے ہیں, کس لیے بناتے ہیں؟ عوام کی خدمت کے لیے بناتے ہیں, عوام کے کام کے لیے بناتے ہیں. اگر یہ بھی ہمارا پورا تو ہم فائدہ کیا ہوا؟ آپ اندازہ کریں کہ پچھلے کئی سالوں سے یہ جو ہماری سیلریز کے پیسے آتے تھے یونین کونسلز کے اکاؤنٹ میں, ہم نے اس میں سے بچت کر کے اتنے ترقیاتی کام کروائے. لاسٹ پہ خان صاحب کو کوئی پیغام دینا چاہیں؟ اس وقت PTI کی حکومت ہے, خان صاحب اس کو چلا رہے ہیں. پنجاب میں عثمان بزدار صاحب ہیں, پیپلز پارٹی ہے, ٹوٹلی فیل چیف منسٹر ہیں. جی, ٹوٹلی فیل چیف منسٹر ہیں. ان کو بالکل ہی نہیں پتا کہ گورنمنٹ کیسے چلائی جاتی ہے. صحیح. ایڈمنسٹر کے لحاظ سے آپ بات کریں, ایڈمنسٹریشن کہیں بھی نظر نہیں آتی. صحیح. وہ آپ کہہ لیں کہ بالکل وہ جیسے ہوتا ہے نا ان پڑھ, وہ ویسے وزیر اعلیٰ وہ کہہ لیں کہ آپ کٹ پتلی وزیر اعلیٰ, وہ جہاں سے جو آرڈر آئے گا وہی کرنا ہے. ہم نے مسلط کیے گئے پنجاب. بالکل ایسا ہی ہے. یہ گورنمنٹ کو یہ سوچنا چاہیے خان صاحب کو کہ یہ بڑا صوبہ ہے, یہاں کوئی کام کا آدمی ہو, جو ورکر ہو, جو ایڈمنسٹریٹر ہو, جو کام کرنے کا جذبہ رکھتا ہے اور اس کو ایکسپیرینس بھی ہو کہ گورنمنٹ کو کیسے چلایا جاتا ہے, حالات کو کیسے کنٹرول کیا جاتا ہے. جس آدمی کو فون نہیں چلانا آتا اس کو چیف منسٹر بنا دیا, ایسے تو صوبہ نہیں چلے گا نا. ایڈمنسٹریشن کے لیے آدمی وہ کمپیٹنٹ آدمی چاہیے ہوتا ہے. تو یہ اس کی پارٹی میں اور کوئی لوگ نہیں ہیں, بہت سارے لوگ ہیں, لیکن اب اس کے پیچھے کیا مسئلے ہیں یہ ان کو بھی پتا ہے, عوام کو بھی پتا ہے, لیکن عوام جو ہے وہ کہہ کچھ نہیں سکتی. بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو. ناظرین, یہ تھے ظفر اقبال صاحب جو کہ اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. بڑی اچھی باتیں کی, خاص طور پہ چیف منسٹر صاحب کے حوالے سے کہنا تھا کہ ایڈمنسٹر نام کی کوئی چیز بھی نہیں نظر آتی. اور پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے صوبہ پنجاب, ٹھیک ہے, اور ہم لوگ جو ہے نا صوبہ پنجاب کے جتنے بھی لوگ ہیں, بجلی کا بل ہم لوگ دیتے ہیں باقی صوبوں کے, مہنگائی ہمارے سے زیادہ ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ جتنے ٹیکس ہم لوگ دیتے ہیں نا باقی تینوں صوبے جو ہیں نا وہ نہیں دیتے. اور خان صاحب سے گزارش ہے کہ مہنگائی پہ کنٹرول کریں. باقی جتنے ملکی حالات ہیں جو آپ نے وعدے کیے تھے اقتدار میں آنے سے پہلے, اس کو پورا کریں. گھر کے لیے, نوکریز کے لیے, یہ جتنے بھی وعدے آپ نے کیے تھے وہ پورا کریں تاکہ ملک جو ہے نا وہ ترقی کی طرف گام چلے. کیمرہ مین ریاض کے ساتھ ڈاکٹر نوید 72.